बोल अवाम में आज बात करेंगे नन्हे फूलों की, मुस्तकबिल के मेहमारों की, जिन्हें कोई अब तक नहीं करेगा, ना तशद्दुद का निशाना बनाएगा, क्योंकि स्कूल्स और काम की जगहों पर बच्चों को जिस्मानी सज़ा के खिलाफ कौमी असम्बली में बिल मंजूर कर लिया गया है। और इसी बिल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं इस बिल को कौमी असम्बली में पेश करने वाले रुकन महनाज अकबर अजीज़ साहिबा, जबकि मुफ्ती आबिद मुबारक भी हमारे साथ होंगे। महनाज अकबर साहिबा से पहले बात करेंगे। बहुत शुक्रिया महनाज साहिबा बोल न्यूज़ को वक्त देने के लिए। बताइएगा, जो बिल आपने कौमी असम्बली में पेश किया है, मंजूर भी करवा लिया गया है, इस पर अमल दरामद किस तरह से करवाया जाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पहले तो मैं सारे बच्चों को मुबारकबाद देना चाहती हूँ कि उनकी आवाज़ सुनी गई। ये मेरे नज़दीक ये बच्चों का बिल है और बच्चों की बेहतरी के लिए बिल है और हमारे माशरे के लिए बिल है। देखिए, ये बिल अभी नेशनल असेंबली से पास हुआ है, अभी इसने सेनेट से पास होना है, जो कि ये हो जाएगा क्योंकि ये कंसेंसस बिल है। इस पे सब पार्टीज़ जो हैं वो कंसेंसस में हैं। तो वहाँ से पास होने के बाद इस पे रूल्स ऑफ बिजनेस बनेंगे और इसके स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स बनेंगे, जो सारे इसके साथ कनेक्टेड ऑर्गेनाइजेशंस, जो इंस्टीट्यूशंस हैं, जिनका मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जो इंस्टीट्यूशंस इस बिल में बताए गए हैं कि जिनमें आप तशद्दुद नहीं कर सकते, उसमें आपके एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, प्राइवेट, नॉन फॉर्मल, पब्लिक और रिलीजियस, बोथ पब्लिक मदारिस हैं और चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशंस हैं, फॉस्टर केयर रिहेबिलिटेशन सेंटर्स और अल्टरनेट केयर, बोथ पब्लिक एंड प्राइवेट, एंड जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम, यानी वो बच्चे भी जो जेलों में पड़े हैं। तो ये सारे स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स उनके ऊपर लागू हो जाएंगे और ये उसमें फिर जाके ज़्यादा डिटेल, अभी तो ये कानून की सूरत में, फिर उसमें कानून की अमल दरामदी के लिए जो डिटेल्स हैं वो फिर बना के तो उसको, और हमारे नज़दीक जो पार्लियामेंट की तरफ से ये पुश है और आज ही मेरी कौमी असेंबली में बात हो रही थी कि अब इसके रूल्स ऑफ बिजनेस पे कैसे पेशरफ्त की जाए। ऑब्वियसली देयर आर गवर्नमेंट के अंदर ऑर्गेनाइजेशन इंस्टीट्यूशंस हैं जो कि इसके ऊपर काम करेंगे, मगर यह है कि इसको पुश करने के लिए हम भी बहुत से लोगों को और जो इसमें एक्सपर्ट्स हैं उनको लेके साथ चलेंगे ताकि जल्द अज जल्द और आजकल के ज़माने के मुताबिक हो। जो आजकल हमारे मुल्क में तशद्दुद इतना फैल चुका है, जो ताकतवर है वो कमज़ोर बच्चे के ऊपर अपना हक समझता है तशद्दुद करना, वो ना कर पाए। ठीक है महना साहिबा, आपकी तरफ वापस भी आएंगे। मुफ्ती आबिद मुबारक भी हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब बोल न्यूज़ को वक्त देने के लिए। बताएगा, हमने देखा है कि इस तरह के जो ज़्यादातर वाक़यात होते हैं बच्चों को मारने के, ये हमने मदरसों में इसका रुझान बहुत ज़्यादा देखा है। ये बिल ना कि अब सिर्फ स्कूलों में बल्कि मदरसों पर भी लागू होगा, इस पर आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद। सबसे पहले तो ये याद रखिए कि ये जो बिल आया है बच्चों की तरबियत के हवाले से और अदम तशद्दुद के हवाले से हम इसकी सपोर्ट करते हैं और ये एक अच्छा कदम है। दूसरा, जो आपने सवाल खास एक करके कि मदरसों में ये होता है, तो अपनी गलतफहमी दूर कर लीजिए। मदरसों में ऐसा कुछ नहीं होता। हमारे यहाँ जो स्कूल में या यूनिवर्सिटी में या कॉलेज में अगर से जो है वो तशद्दुद करके मार ही दिया जाए, एक स्टूडेंट की जमात दूसरी स्टूडेंट की जमात पर फायरिंग कर दे, अगवा कर दे, बल्कि पंजाब में जो ये जुल्मनाक वाक़े हो रहे हैं कि वो एक स्टूडेंट जो है उसको फिर लाश छोड़ के दूसरा स्टूडेंट भाग गया, लड़की की लाश, ये सब यूनिवर्सिटियों में हो रहे हैं, कॉलेजों में हो रहे हैं, मदरसों में नहीं हो रहे। हाँ, मदरसों में कोई अगर वाक़या ऐसा हो जाता है हम उसको भी कंडेम करते हैं, लेकिन मीडिया उसको बहुत उठा लेता है, ओहो मदरसे में ये हो गया, बस ये दाढ़ी वाला होना चाहिए, फिर इनको एक झुनझुना मिल जाता है बजाने। दूसरी बात ये है कि यहाँ पर मैं समझता हूँ थोड़ा सा ज्यादा हो गया है, क्योंकि मैं जब कल बिल की शिकें पढ़ रहा था उसमें कहा जी आप बच्चे के कान भी नहीं पकड़वा सकते कि बेटा कान पकड़िए वहां खड़े हो जाओ, ठीक है। और बाप और माँ भी नहीं मार सकते हैं, कोई टीचर भी नहीं मार सकता है। ये है कि तशद्दुद और चीज है, तरबियत और चीज है। डंडे का इस्तेमाल हरगिज नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर किसी टीचर ने आपके भी कान पकड़े होंगे ना, मेरे भी कान पकड़े हैं, अच्छा हमको भी कान पकड़े, साइड पे खड़े हो जाओ, क्यों छुट्टी करके आए तुम, 4 छुट्टी करके आए हो, अच्छा आप खड़ा, आप उस पर ये भी नहीं कर सकते, तो फिर इसको मगरिब ज़्यादा माहौल बना दें
کہ جب کسی باپ نے کسی اپنی بیٹی کو کوئی ذرا سی بھی تربیت کے لیے کچھ کہا، غصہ کیا، اس کا کان پکڑا، تو بیٹی پھر FIR درج کروائے گی جا کے باپ کے اوپر بھی. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. ہونا کیا چاہیے؟ ڈنڈے کا استعمال نہیں ہو، رسی کا استعمال نہیں ہو، مارنے کا استعمال نہیں ہو، کچھ ہر چیز نہیں ہونا چاہیے. لیکن یہ کون بھی نہیں پکڑیں گے. اچھا جی کھڑا بھی نہیں کر سکتے ہیں. اچھا جی ہم تو یہ کرتے ہیں جب کوئی چھٹی کر کے طالب علم 3-4 دن کے بعد آتا ہے، ہاں بیٹا کیوں چھٹے گی؟ ویسے کچھ نہیں چھٹیاں. اچھا جی آپ اپنی جگہ پہ کھڑے ہو جائیں، آپ کھڑے ہو کر کتاب ہاتھ میں لے لیں، باقی بچے بیٹھ کے پڑھیں گے، آپ کھڑے ہو کے پڑھیں گے. اچھا جی وہ کھڑا بھی نہیں کر سکتے ہیں تو میں تو پھر مبارکباد دوں گا. تو ایسا ٹھیک نہیں ہے. تشدد نہیں ہونا چاہیے، اس کے حق میں ہیں. ڈنڈے کا استعمال نہیں ہونا چاہیے، اس کے حق میں ہیں. بد اخلاقی بد تہذیبی نہیں ہونی چاہیے، اس کے حق میں ہیں. لیکن تربیت، اب تربیت میں کیا فرمایا گیا؟ جب بچہ بالغ ہو جائے تو نماز پڑھانے کے لیے سختی کرو گے. بیٹا نماز تم پر اب فرض ہو گئی ہے، اب تمہیں نماز پڑھنی ہے. اب حدیث پاک میں آیا ہے کہ اس کا باپ اس کی تربیت کے لیے اس پر سختی کر سکتا ہے، اس کو ہلکی سی ضرب بھی لگا سکتا ہے، اس کی کان بھی کھینچ سکتا ہے. لیکن جناب یہاں تو بل ایسا آ گیا جی اب کان بھی نہیں کھینچ سکتے، کوئی اس کو تھپڑ بھی نہیں مار سکتا، باپ اپنے بیٹے کو بھی نہیں مارے گا. تو واقعی پھر تو مبارکباد بھی دے سکتا ہوں میں. تو پہلے بل پڑھ لینا چاہیے، ایکسپرٹ سے مشاورت کر لینی چاہیے، اور اس کی جو امپلیمنٹیشن ہوگی، چلیں وہ اچھی بات مہمان کر رہی تھی، وہ انہوں نے بڑی اچھی بات کی، امپلیمنٹیشن ہونا. تو میں سمجھتا ہوں قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ، اچھے ماہرین کے ساتھ، علماء کرام کے ساتھ، ایک ایسی شخصیات جو اخلاق کا بھی پیکر ہوں اور عمل کا بھی پیکر ہوں اور خود جو ہے وہ تربیت کے حساب سے. ٹھیک ہے مفتی صاحب، آپ کو تشدد کی ڈیفینیشن پر اختلاف ہے، تھوڑا سا مہناز صاحبہ سے بھی اس حوالے سے بات کریں گے. ٹھیک ہے مہناز اکبر صاحبہ آپ بتائیے گا، مفتی صاحب کو تھوڑی سی تشدد کی جو ڈیفینیشن ہے اس پہ تھوڑا سا اختلاف ہے، اس پر آپ کیا کہیں گی؟ جی مفتی صاحب، پہلے تو یہ میں دیکھیں شکریہ ادا کرنا چاہوں گی ان کا کہ انہوں نے اس بل کو سپورٹ کیا، اور کیونکہ یہ ہمارے لیے، ہماری قوم کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم بچوں کے اوپر تشدد بند کریں. اور میں یہ اس بات میں بالکل بلیو نہیں کرتی کہ ہم ایک انسٹیٹیوشن کو ہائی لائٹ کریں کہ جی آپ کے یہاں تشدد زیادہ ہوتا ہے. تشدد اوور آل ایک ٹرینڈ بن گیا ہے ہمارے یہاں، اور سوشل میڈیا کی وجہ سے وہ ہمیں زیادہ پتہ بھی چلتا ہے، اور اس کے خلاف ہم سارے لوگ اس کے خلاف کھڑے ہیں. مفتی صاحب نے جو بات کی ہے اس پہ غور کیا جا سکتا ہے، اور اس چیز کو ہم ایڈریس کر سکتے ہیں جب ہم SOPs اس کے بناتے ہیں اور اس کے رولز آف بزنس بناتے ہیں، تو ہم اس کے اوپر بالکل غور کر سکتے ہیں. اور جب یہ بل پیش ہوا ہے تو ہمارے لیجسلیٹو ڈپارٹمنٹ نے نیشنل اسمبلی کے اس بل کو جو ہمارے علماء کرام ہیں ان تک بھی بھیجا ہے، اسلامک کاؤنسل کو بھی بھیجا ہے. اور یہ ہے کہ اس پہ دیکھیں ہم نے سب نے مل کے ساتھ چلنا ہے نا، تو ہمیں سب کو ایک پیج پہ ہونا چاہیے گا. اور مفتی صاحب کی میں بہت رسپیکٹ کرتی ہوں، اور جو یہ کہہ رہے ہیں وہ ہم اس کو جا کے SOPs میں اس کو بالکل زیر غور کر کے اس کو ان کی جو قباحتیں ہیں وہ دور کریں گے. دوسری بات یہ کہ یہ بل جو ہے یہ فارمل مطلب یہ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز کے لیے ہے اور کیئر ٹیکر انسٹیٹیوشنز کے لیے، یہ ہوم انوائرمنٹ کے لیے نہیں ہے. یہ میں ایک بات کلیئر کرنا چاہتی ہوں، یہ اس میں وہ شک نہیں ہے، نہ گارڈین کے لیے ہے نہ پیرنٹ کے لیے ہے. تو یہ چیز ہے، اور اب ہمیں اس کو آگے لے کے چلنا ہوگا. ٹھیک ہے مہناز صاحبہ، آپ نے یہ کلیریفائی بھی کر دیا کہ یہ جو بل ہے یہ صرف ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس کے لیے ہے، یہ فارمل انسٹیٹیوٹس کے لیے نہیں ہے بالکل بھی. بہت شکریہ مہناز صاحبہ جو آپ نے قومی اسمبلی میں بل پیش کیا، اس حوالے سے آپ ہمیں بات کر رہی تھیں. بہت شکریہ مفتی عابد مبارک، آپ نے اس حوالے سے اپنی رائے دی.